बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम एतराज़ है के साथ मैं हूं अनीका निसार। नाज़रीन, आज के पहले सेगमेंट पे हम जो मौज़ूआत डिस्कस करेंगे सियासी हलचल के हवाले से, वो मैं आपके सामने रख देती हूँ। सबसे पहले हम डिस्कस करेंगे कौमी और सूबाई असेंबलियों की नशिस्तें। 21 नशिस्तों पर कल ज़िमनी इंतखाबात होने जा रहे हैं। तैयारियां किधर और किधर नहीं। इसके अलावा हम बात करेंगे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का चीफ जस्टिस सुप्रीम कोर्ट को 7 नुकाती खत सामने आया, उसमें क्या बात हुई, और बुशरा बीबी और बानी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का मेडिकल चेकअप हो गया। सबसे पहले जरा बात करेंगे कि आखिर इस टाइम पर पाकिस्तान के जो 21 तारीख को 21 नशिस्तों के इंतखाबात होने जा रहे हैं ज़िमनी, उसमें होने क्या जा रहा है। ज़ैन कुरैशी साहब कहते हैं रेफरेंडम है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के रहनुमा ज़ैन कुरैशी क्या फरमाते हैं, सुनो जरा। पूरे पंजाब में पाकिस्तान में ज़िमनी इंतखाबात हो रहे हैं। 21 तारीख को सिर्फ इलेक्शन ही नहीं होने जा रहा, लेकिन मेरे समझने में 21 तारीख को एक रेफरेंडम होने जा रहा है। ये जान लें कि 21 तारीख को आपका आया हुआ रिजल्ट सिर्फ एक कैंडिडेट का इंतखाब नहीं कर रहा होगा, लेकिन 21 तारीख का आपका रिजल्ट जो है वो इमरान खान साहब की आज़ादी का जरिया बनेगा, वो शाह महमूद कुरैशी की आज़ादी का जरिया बनेगा। अब आजादी का जरिया बनेगा, रेफरेंडम होगा या नहीं होगा, ये तो हम लोगों को कल ही पता चलेगा। लेकिन 8 फरवरी को मद्देनजर रखते हुए ये बात तो तय है कि एक बड़ी तादाद अवाम की पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को वोट करने के लिए निकली और बाकायदा तौर पर वोट भी किए। वोट का नतीजा क्या आया वो एक मुख्तलिफ कहानी जरूर है, लेकिन सरप्राइज दिया गया था 8 फरवरी को अवाम की जानिब से निकलने की वजह से। और कुछ लोग कहते हैं कि खातीन वो इद्दत केस के बाद काफी ज्यादा चार्ज थी टू वोट फॉर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ। अब एक और सरप्राइज की बात की जा रही है। रऊफ हसन साहब के मुताबिक कल भी एक सरप्राइज दिया जाएगा। कैसा सरप्राइज दिया जाएगा, सुने जरा। किसी किस्म की पॉलिटिकल एक्टिविटी जो है वो पीटीआई या पीटीआई के कारकुनान को उसके करने की इजाजत नहीं दी गई, और इनकी हत्तल वसा कोशिश ये है कि बाई इलेक्शंस में पीटीआई के जो कैंडिडेट्स हैं उनको टोटली इरेलीवेंट किया जा सके। जो मर्जी कर लें, हमारे साथ जो भी कर लें, उससे हमारे हौसले पस्त नहीं हो सकते। और हम पूरी कोशिश करेंगे कि कल के इलेक्शन में 8 फरवरी की तरह एक उससे भी बड़ा सरप्राइज जो है वो इनके ऊपर हम स्प्रिंग करें। एक तरफ ये सरप्राइज देने की बात हो रही है, तो दूसरी तरफ इंतखाबात के अंदर अगर कोई भी मसाइल हैं तो उसको प्रॉपर फोरम पर जाकर हल करने की डिमांड कंटिन्यूसली हुकूमत की तरफ से आ रही है कि अगर आपको वाकई में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को कोई इश्यूज हैं तो डायरेक्ट मुतालिका फोरम्स पे जाएं। इलेक्शन कमीशन के पास जाने के बावजूद भी अभी तक पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के उन सवालात का जवाब नहीं आ पाया। सवाल का जवाब तो तब आएगा जब बाकायदा तौर पर सारे के सारे मामलात हल किए जाएंगे। फॉर्म 45, 47 के अंदर जो डिस्क्रिपेंसीज पाई जा रही हैं उनको हल किया जाएगा। लेकिन दूसरी तरफ केपीके के अंदर ही मौलाना फजलुर रहमान साहब को भी बहुत सारी शिकायतें हैं, और फैसल करीम गुंडी साहब के मुताबिक जो नशिस्तें मौलाना फजलुर रहमान साहब की थी उनके ऊपर धांधली होकर किसको मिली नशिस्तें, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को। सुने जरा। उनको इतने ही कोई खदशात है इलेक्शन के हवाले से, फोरम्स मौजूद हैं, उस फोरम पे जाएं। अगर वो फोरम ये फैसला करती है कि आप उनके खदशात ठीक हैं या गलत हैं, उन्होंने फैसला करना है। अदालतों के जो फैसले हैं वो अदालतों ने करने, पार्लियामेंट ने तो नहीं करने या सियासी जमातों ने तो नहीं करने। और साथ साथ अगर वो बड़े भी अपने आप को जमहूरियत पसंद कहते हैं तो इस वक्त अपोजिशन में मौलाना फजल रहमान साहब भी बैठे हुए हैं, उनके भी खदशात हैं बकौल उनके कि उनके भी शायद मैंडेट पे डाका डाला गया है। तो अगर डाका डाला गया तो वो सीटें किसको दी गई हैं? वो सीटें दी गई है सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल को कहें, आजाद को कहें या पीटीआई को दें। अब मौलाना फजलुर रहमान साहब भी मैदान में उतर चुके हैं। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और उसके साथ जो 5 जमातें हैं यानी 6 जमाती इत्तेहाद के साथ वो मिलने को तैयार नहीं है, लेकिन अपने तई वो एहतजाज करने को जरूर तैयार है। उनकी नजर में ये हुकूमत इस टाइम पर जो इख्तदार की कुर्सी पर बैठी है उसको इख्तदार की कुर्सी पर बैठने का हक ही मौजूद नहीं है। सुने। बलोचिस्तान की सरजमीन से अब ये तहरीक उठी है, ये तहरीक बढ़ेगी, कराची तक जाएगी, खैबर पख्तूनख्वा तक जाएगी, पंजाब तक जाएगी, और इंशाअल्लाह अज़ीज पूरे मुल्क को उठाएंगे और इन जाली हुक्मरानों को हुकूमत करने नहीं देंगे, क्योंकि हुकूमत करना उनका हक नहीं बनता। ये भी वाज़ेह कर देना चाहता हूँ, ये असेंबलियां पहले तो कहा गया बनाई गई हैं, अब तो ये है कि असेंबलियां बेची गई हैं, असेंबलियां खरीदी गई हैं। अब 21 अप्रैल यानी कल 21 नशिस्तों पर ज़िमनी इंतखाबात होने वाले हैं। उन इंतखाबात की जरा कौन कौन सी नशिस्त किस जगह से आ रही है वो आपके सामने रखूंगी। 5 कौमी असेंबली की नशिस्तें हैं और सूबाई असेंबली के 16 हलकों में ज़िमनी इलेक्शंस कल होंगे। पंजाब से NA 119 लाहौर और NA 132 कसूर में ज़िमनी इंतखाब होगा। पंजाब के 12 सूबाई असेंबलियों की नशिस्तों पर ज़िमनी इंतखाबात होने जा रहे हैं। सिंध में
NA 196 कंबर शहदाद कोट में भी ज़िमनी इंतखाबात होंगे। खैबर पख्तूनख्वा में NA 8 बाजोड़, NA 44 DI खान के 2 कौमी असेंबलियों के हलकों में ज़िमनी इंतखाबात होने जा रहे हैं। खैबर पख्तूनख्वा की असेंबलियों के 2 नशिस्तें जो हैं वो PK 22 एंड PK 91 इनके ऊपर ज़िमनी इंतखाबात होंगे कल। बलोचिस्तान के 2 सूबाई हलकों PB 20 एंड PB 22 पर ज़िमनी इंतखाबात, जबकि PB 50 किला अब्दुल्ला में रीपोलिंग होगी। ये टोटल 21 वो हलके हैं जिसके अंदर अब कल ज़िमनी इंतखाबात और एक में रीपोलिंग होने जा रही है। इंतखाबात के नताइज क्या होंगे ये भी सामने आ जाएगा। सुबह से शाम 5 बजे तक इंतखाबी सिलसिला जारी रहेगा, पोलिंग का सिलसिला जारी रहेगा और उसके बाद फिर आएंगे रिजल्ट्स एंड दोज रिजल्ट्स विल टेल कि क्या वाकई में वो रेफरेंडम था या कुछ और था। मेरे साथ जो मेहमानान मौजूद हैं मैं उनका तारुफ करवाऊंगी। इस टाइम पर इस्लामाबाद स्टूडियोज में हमारे साथ तैमूर झगड़ा साहब मौजूद हैं, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के रहनुमा है। बहुत शुक्रिया झगड़ा साहब, आप अभी से मुस्कुरा रहे हैं, मैं पूछूंगी वैसे, पहले मुझे दूसरों का तारुफ भी कराएं। सेनेटर अफनानुल्लाह साहब भी हमारे साथ मौजूद हैं, PMLN के रहनुमा है, आप भी मुस्कुरा रहे हैं, मुझे समझ नहीं आ रही कल जीतना किसने। और रजा हारून साहब हमारे साथ मौजूद होंगे, पीपल्स पार्टी के रहनुमा। बहुत शुक्रिया रजा साहब, आपने भी हमें ज्वाइन किया। झगड़ा साहब, KPK, पंजाब, बलोचिस्तान, सिंध, ज़िमनी इंतखाबात हो रहे हैं, कौन जीत रहा है कल? रेफरेंडम है या बस ऐसे ही हवाई तीर चला रहे? आपने ये नहीं पूछा कि मैं मुस्कुरा क्यों रहा था। आप मुस्कुरा क्यों रहे थे? ये ले इधर से स्टार्ट कर। मैं इसलिए मुस्कुरा रहा था कि जब आप कह रही थी कि पहले इंतखाबात होंगे और फिर रिजल्ट्स होंगे। पहले रिजल्ट्स होंगे? नहीं, पहले तो, पोलिंग हाँ, होगी फिर रिजल्ट्स होंगे। तो वही जो है वो कंफ्यूजन है ना कि रिजल्ट्स पहले इंतखाबात बाद में, शायद अफनान साहब बता सके या रिजल्ट तो आपने दे दिया ना कि ये तो रेफरेंडम है, खत्म होगी बात। नहीं, लेकिन वो डब्बो वाले या फॉर्म 47 वाले रिजल्ट्स हैं, अभी यही कंफ्यूजन है ना कि फॉर्म 47। अच्छा, मजाक की बात ये है कि ईद पे मेरे पास एक जो है वो गेस्ट आया, आपको पता है ईद पे बहुत लोग जो है वो आते हैं। एक ने कहा तो अभी हम क्या करें, हम अगली बार रॉकेट लॉन्चर्स लेके जाएं RO के ऑफिस। तो मैं सबको यही कहता हूं रॉकेट लॉन्चर्स ना ले जाएं, लेकिन आपने वोट डालना भी है, आपने वो फॉर्म 45 भी प्रोटेक्ट करना है, और फिर मेहरबानी करें आपने RO ऑफिस जाके ये भी इंश्योर करना है कि वही रिजल्ट आए जो अवाम ने डाला है। और एक और चीज, एक मेरे ख्याल में, मैं ऑनेस्टली सारे वो अफसरान जो इसमें इन्वॉल्व हैं, देखिए इट इज नॉट वर्थ इट कि आप जो है वो ये रिजल्ट्स इसलिए चेंज करें क्योंकि किसी ना किसी दिन ये आप पे निकलना है। तो आई जस्ट होप कि जो भी रिजल्ट, आपने 2 बातें कही जी, रॉकेट लॉन्चर और किसी ना किसी दिन ये आप पे निकलना है, ये आप थ्रेटन कर रहे हैं? नहीं, मैं थ्रेटन खबरदार कर रहे हैं, क्या कर रहे हैं? खबरदार कर रहा हूं क्योंकि मुझे 2-3 सरकारी अफसरों ने कहा 8-9 फरवरी के बाद कि अभी तो जिसने कर लिया वो कर लिया, लेकिन दिस विल हैंग लाइक अ स्वॉर्ड ओवर देयर करियर्स। क्योंकि हमने देखा है ना 45 साल बाद भी केस खुल जाते हैं। तो आप कह रहे हैं 45 साल बाद या जब भी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की हुकूमत आएगी तो ये खुल जाएगा? आगे पीछे देखें, खुल जाएगा। हमारे मुल्क ने आगे बढ़ना है ना, वो ट्रूथ एंड रिकंसिलिएशन भी किसी दिन वाकई हो तो ये सारी चीजें बाहर निकलेंगी। निकली वैसे हैं लेकिन कागज पे निकलेंगी, और जिन्होंने किया है ना फिर उनके लिए कोई छुपने की जगह नहीं होगी। और इसमें मैं दाद दूंगा, कल बाजौड़ में हुआ है, इंटरफेरेंस की कोशिश हुई। एक 17 या 18 ग्रेड के एजुकेशन के ऑफिसर ने जो है वो कॉल आउट किया, उसे मारा भी गया, उसे अस्पताल भी लेके गया गया। ये सोशल मीडिया पे था, ऑब्वियसली मीडिया पे नहीं। एक खत चल रहा था सोशल मीडिया पे, वो फेक था? नहीं था फेक। एक अगर आप पूछे मैं आपको थोड़ी देर में जो दूसरा खत था जिसमें ये लिखा था कि वो फेक है और जिसमें लिखा था कि इग्नोर द फर्स्ट लेटर, वो इग्नोर की स्पेलिंग तो देख लें। हम पोस्ट ट्रूथ टाइम पर रह रहे हैं, हमें पता है कि वो पहला खत फेक था, आप कह रहे हैं वो दूसरा खत पहला खत ठीक था, आप कह रहे हैं दूसरा खत फेक था। एम्प्लॉइज के जो है वो वीडियो इंटरव्यूज हैं, अच्छा। वो एम्प्लॉय स्ट्राइक पे थे, पश्तो बोल रहे हैं, तो शायद बाकी पाकिस्तान को समझ ना आ रही हो, राइट? पाकिस्तान में पश्तो समझने वाले हैं, डोंट वेरी। हाँ, अभी आज जब से PTI आई है पश्तो ज्यादा तो आप लसानी बुनियादों के ऊपर अपनी जमात को आगे ना बढ़ाए ना, पाकिस्तानी रहने दें। वो बाकी सारे सूबों की जमातें बन गई, आपने भी वही बनना है। अपनी जुबान से मोहब्बत आपने भी वही बनना है। नहीं, हम नहीं। आपकी जुबान है वो PTI की नहीं है, PTI तो सारी मुल्क के अंदर है। अच्छा अफनान साहब, वो तो इसलिए मुस्कुरा रहे हैं, आप किस लिए मुस्कुरा रहे हैं? मैं बस इसलिए मुस्कुरा रहा हूँ कि आप लोग मुस्कुरा रहे हैं। कल क्या होने जा रहे हैं? किसी जमात में आज सच कोई सियासी तौर पर कोई हमें नजर आए, हलचल नजर आए, कोई जलसे जुलूस, कोई तैयारी, कुछ भी नहीं?
نہیں انشاءاللہ ہم لوگوں نے ہر اس کانسٹیٹوینسی کے اوپر جو ہے وہ فائٹ کریں گے اور ظاہر مشکل الیکشن ہے. انہوں نے فائٹ وہ والا کہا ہے کہ کل کو آپ کو بھی دیکھنا پڑے گا راکٹ لانچر. آپ کیسی فائٹ کریں گے؟ تیمور بھائی بڑی اچھی باتیں کرتے ہیں. 2018 بھول جاتے ہیں. دیکھیں نا 53 سیٹوں پہ رزلٹ 2018 میں ریجیکٹڈ ووٹوں سے جو ہے وہ کم تھا اور وہ 53 کی 53 پی ٹی آئی کو ملی تھی. آپ دیکھیں ہاؤ کنوینئنٹلی آپ وہ بھول جاتے ہیں. اور یہ کارمائک ریٹریبیوشن جو ہے نا اللہ تعالیٰ کا قانون ہے. آپ کے ساتھ زیادتی ہو تو بڑا برا ہے, دوسرے کے ساتھ زیادتی ہو تو کیا بات ہے. آپ بھی یہی ہیں اپنا. نہیں میں تو آپ کے ساتھ 2017 کے اندر کچھ ہو تو برا ہے, آج کسی کے ساتھ ہو تو وہ اچھا ہے. نہیں ہم تو یہ کہہ رہے ہیں کہ کسی کے ساتھ بھی نہیں ہونا چاہیے. ہم یہ سمجھتے ہیں کہ ریکنسیلیشن نہیں, ہم بالکل حصہ نہیں ڈالتے. یہ تبھی ہوگا جب آپ ایک چارٹر ڈیموکریسی یا چارٹر ریکنسیلیشن ڈاکیومنٹ کے اوپر سگنیٹری بھی ہوں گے اور پھر اس کے اوپر عمل درآمد بھی کریں گے. اب یہ نہیں کریں گے. پہلے چارٹر ڈیموکریسی کا کیا ہوا؟ اس کی وجہ سے پھر 18ویں ترمیم آئی نا. ہاں لیکن یہ جو اتنی پاور صوبوں کو ملی ہے یہ اسی کی وجہ سے ملی نا, ورنہ نہ اگر کرتے تو پھر ابھی بھی لڑے ہوتے. اور 2000 بات کریں گے ہم ابھی تھوڑی دیر میں این ایف سی ایوارڈ. ویسے میرا نام لیا تھا اگر ایک چھوٹا سا جواب. جی 2008 سے 18 جو ہے وہ اگر ملک میں کوئی سول ادارے مضبوط تھے تو اس کی وجہ کیا تھی؟ چارٹر ڈیموکریسی تھی نا. اور اس کو آ کے امپائر کی انگلی کس نے کھڑی کی, جو ہے وہ دھرنے کس نے دیے, کس نے کہا کہ جو ہے وہ امپائر کی انگلی کھڑی ہو گئی ہے. آپ کو یہ کوئی ایسی باتیں تو نہیں ہے نا کہ عوام بھول جائے کس نے کہا کہ جی میں اسٹیبلشمنٹ میرے ساتھ ہے. کل کیا کرنے لگی افنان صاحب آپ کی نظر؟ عوام جو ہے انشاءاللہ پاکستان مسلم لیگ نون کو اور شیر کے اوپر مہر لگائے گی اور انشاءاللہ ہم اچھا رزلٹ دیں گے آپ کو کل. اچھے رزلٹ سے کیا مراد ہے؟ مطلب 5 نشستیں جو ہے قومی اسمبلی کی ہیں. کچھ رزلٹ کچھ ظاہر پنجاب میں ہے, پنجاب والی سیٹوں پہ ہمارا ذرا زیادہ ہے ٹھیک ہے فوکس. سندھ پیپلز پارٹی بلوچستان والی سائڈ پہ اور میں بھی ہم کوشش پوری کریں گے. سندھ میں ظاہر پیپلز پارٹی کا وہاں پہ نارملی زیادہ ہوتا ہے. ٹھیک ہے چلیں رضا صاحب سے پوچھ رہے ہیں. رضا صاحب کل ضمنی انتخابات ہیں, کوئی ایسا تیاری ویاری نہیں ہے, ہر جماعت یہ کلیم کر رہی ہے کہ ہم جیتیں گے ایز یوزول. دس از اے پولیٹیکل پوائنٹ سکورنگ جو کہ اس سے پہلے کرنی ہوتی ہے. لیکن مجھے بتا دیجیے گا پاکستان پیپلز پارٹی کیا ایکسپیکٹ کر رہی ہے؟ ویسے یہ نشستیں اوور آل بھی کیا ابھی کے جو سینیریو بن رہا ہے, ابھی کی جو کاؤنٹنگ بن رہی ہے, ابھی کا جو حکومت کا پلڑا بھاری بن رہا ہے اس کے اوپر کوئی فرق تو نہیں ڈالے گی؟ تو اسی لیے تیاری نہیں ہوئی, ایسے جلد سے جلوس نہیں ہوا, یا بہت زیادہ کوئی ہنگامہ آ رہا ہے, یا کوئی چہل پہل نہیں ہوئی؟ کوئی اور کر نہیں سکتا, ہمیں کوئی کرنے نہیں دیتا. سن لیا آپ نے؟ صحیح بات, اچھی بات ہے. میں کہہ رہا ہوں انسان کو خوش رہنا چاہیے. رضا صاحب دیکھیں صحیح بات ہے, آپ نے کہا صحیح بات ہے, اچھی بات ہے. میں نے کہا نا کہ انسان کو, تیمور بھائی کو خوش رہنا چاہیے, خوش فہمی میں نہیں رہنا چاہیے. اچھا ٹھیک. تو اچھی بات ہے. الیکشن ہو رہے ہیں, کل عوام فیصلہ دے دے گی اور جس کی جتنی سیٹیں ہو جائیں گی نمبر گیم میں یقیناً تبدیلی ہوگی. لیکن جب کل الیکشن ہو رہے ہیں تو آج ہم کاؤنٹنگ کیسے کر سکتے ہیں؟ اور اٹس آلویز انپریڈکٹیبل. آج کے اس دور کے اندر آپ کسی ایک پارٹی کو یہ کہہ نہیں سکتے کہ وہ اپنی روایتی سیٹوں کو جیتتی چلی جائے گی. حکومت بن چکی ہے, اس 2-4 مہینے میں بھی لوگ حکومت سے خوش ہوں گے, ناخوش ہوں گے, اپوزیشن کے رویے سے خوش ہوں گے, ناخوش ہوں گے, اپوزیشن کی کارکردگی سے خوش ہوں گے نا. تو یہ بلدیاتی یہ جو ضمنی الیکشن ہے یہ عموماً پریڈکٹیبل ہوتے ہیں کہ اپنی اپنی سیٹیں لوگ ریٹین کرتے ہیں. لیکن لیٹس سی کل کیا ہوتا ہے. نہیں لیکن اس بار جو اپسیٹ ہوا ہے کہ آپ لوگ پریڈکٹ نہیں کر سکتے ہیں, لوگوں کو پتہ نہیں ہے کہ پنجاب کی سیٹیں پی ایم ایل این نے لینی ہے, سندھ کی سیٹیں پیپلز پارٹی نے لینی ہے یا نہیں لینی. اس کی وجہ کیا ہے؟ وہ تو جھگڑا صاحب ہی ہے نا. نہیں, لوگ ووٹ گن نہیں سکتے. کیا کہہ رہے ہیں آپ؟ اگر یہ نہیں پتا کہ جو ڈبے کے اندر ہے وہ گنا جائے گا یا نہیں, تو اس سے زیادہ انپریڈکٹیبل. وہ کسی اور سائڈ پہ وہ آپ کو کریڈٹ دے رہے ہیں, آپ ڈبے کو کریڈٹ دیے جا رہے ہیں بار بار. ڈبے کو نہیں ڈال رہے, جو پھر کاغذ پہ ووٹ لکھتا ہے اس کو کریڈٹ دے رہے ہیں. رضا ہارون صاحب یہی تو ڈر ہے نا, ہونے نہیں دیں گے. یہی ڈر جو تھا وہ 2008-2013 میں بھی تھا. لیکن پھر بھی ہمیں دیکھیں نا, ایک الیکشنز ہو رہے ہیں, لوگ اپنا حق رائے استعمال کریں گے. یہ جو ضمنی الیکشنز ہیں اس کی کارکردگی پہ یا اس کے نمبر سے کوئی مین اتنا فرق تو پڑنا نہیں ہے. اور کوئی بھی مین لیڈر اس وقت گراؤنڈ میں آپ خود فرما رہی ہیں کہ اس طریقے سے کیمپیننگ نہیں ہو رہی. تو لیٹس ویٹ اینڈ سی. کل یہ جو ہم لوگ پہلے سے بیٹھ کر بہت ساری باتیں سوچ لیتے ہیں, یہ بھی میرے خیال میں تبصرہ مناسب نہیں ہے. کل دیکھتے ہیں, کل الیکشن ہو رہے ہیں, عوام کو اپنا رائے دینے دیں اور اس رائے کا احترام کریں, اس نتائج کا احترام کریں. اس نتائج کا احترام کریں گے جھگڑا صاحب؟ یہی تو میں کہہ رہا ہوں نا. ویسے پتہ نہیں کیوں بے بھی ٹائم آج کل زیادہ ہے تو خیالات آتے. دیکھیں انڈیا میں بھی ایک الیکشن ہو رہا ہے, وہ آج شروع ہوگا, کوئی 7 یا 8 اس کے مرحلے ہوں گے, 7 مرحلے ہوں گے.
2-2.5 महीने वो इलेक्शन रहेगा, वो वोट बोरियों में बंद रहेंगे, उनकी सियासत में जो कट थ्रोट कॉम्पिटिशन है हमसे ज्यादा है। कोई ये इल्जाम नहीं लगाएगा कि वो किसी ने बोरी खोली, किसी ने जो है वो डब्बा खोला। वैसे उनकी सियासत में कंपटीशन कम है, उनकी सियासत के अंदर बीजेपी इस टाइम पे बहुत एविडेंटली आगे है, लेकिन व्हाटएवर इज हैपनिंग, अब सोचे कि बीजेपी वो वोट डाले और वहां राजा साहब जो है वो चीफ इलेक्शन कमिश्नर हो और उसके बाद रिजल्ट आ जाए कि जो है वो कांग्रेस जो है वो 400 सीटें 500 में से जीत जाए। यही तो पाकिस्तान की आवाम को समझ नहीं आ रही ना। नहीं, लेकिन 2018 में आपको ये समझ आ रही थी। देखिए ये बताया 2018 में तो बहुत मजा आ रहा था। बहुत मजा आ रहा था। नहीं मुझे एक बात राजा साहब को लगाया किस राजा साहब को लगाया किसने था? झगड़ा साहब ने। मैंने नहीं लगाया था, उसमें फिर मतलब अपनी किधर थी? नहीं राजा साहब जवाब देते हैं 18 के जवाब। ये ऐसे ही था जैसे जियाउल हक को भुट्टो साहब ने लगाया। अच्छा देखिए और मुशर्रफ को नवाज शरीफ ने लगाया था। तो गलतियां हो जाती है, हम नहीं लगाया। बिल्कुल मान रहे हैं, खान साहब मान चुके हैं। लेकिन 18 और 13 और 8 मेरा मानना ये है, देखिए हम आज के बजाय हमेशा रिवर्स गियर में तैमूर भाई 45 साल बाद जो है देखिए मैं ये कहना चाह रहा हूँ, तैमूर भाई सही बात कर रहे हैं। मैं कहना चाह रहा हूँ इलेक्शन के रिजल्ट्स को इतना प्रेडिक्टेबल नहीं करना चाहिए। अभी लोकल गवर्नमेंट इलेक्शन हुए ना, पेशावर से पीटीआई हार गई थी, हारी है ना मेयरशिप के इलेक्शन, ठीक, और वहां पे जबरदस्त जेयूआई जीत गई थी। तो ये क्या हुआ था उस वक्त? वो इलेक्शन जाली थे, ये इलेक्शन जाली है, इसका फैसला कौन करेगा? तो पॉपुलैरिटी भी किसी की मीरास नहीं है, वोट भी किसी की मीरास नहीं है। आप हारते भी हैं, आप जीतते भी हैं। कभी आप फेयरली हार जाते हैं, कभी आप फेयरली जीत जाते हैं, कभी अनफेयर हो जाता है। आप पाकिस्तान में इलेक्शन लड़ रहे हैं ना भाई, पहली दफा तो नहीं लड़ रहे, ये तो हर दफा हर इलेक्शन में कहीं ना कहीं ये कहानियां रिपीट होती हैं, चलती चली जाती हैं। अच्छा, क्योंकि रज़ा, क्योंकि हम जमहूरियत, क्योंकि हम इंतखाबात की बात कर रहे हैं ना कि हर बार इसी तरह रेपिटेशन होता है, तो सर साहब मसला ये है कि इस टाइम पर आपके पीडीएम के जो सरबराह थे मौलाना फजलुर रहमान साहब कह रहे हैं वो 2018 से भी बढ़ के 2024 के अंदर धांधली हुई है। अब वो कह रहे हैं तो फिर माने ना माने क्या करें? देखिए, इसके ऊपर ज़ाहिर है कोई तफ्तीश या इंक्वायरी हो और फिर दोनों इलेक्शंस की इंक्वायरी हो और फिर उसके बाद जो सामने रिजल्ट रखा जाए और कहा जाए कि इत्तेहादी हस्बी रहे। वैसे मैं ज़ाहिर मौलाना फजलुर रहमान साहब की बात को मैं जो है वो यही कह सकता हूँ कि इसके ऊपर इंक्वायरी की जा सकती है। और किसने करनी है? ज़ाहिर है गवर्नमेंट ही फॉर्म कर सकती है, लेकिन इसके ऊपर वो तो इल्जाम पे इल्जाम लगा रहे हैं ना अभी, तो वो उनसे कोशिश हम कर रहे हैं कि हम बातचीत करके मामलात को रिजॉल्व। चैनल खुला हुआ उनसे बातचीत का? हमारा चैनल उनके साथ हमेशा होता है। अभी कहाँ तक पहुंची बातचीत? क्या टीओआर कुछ रखे, कोई शराइत सामने रखी उन्होंने? वो काफी उससे में उन्होंने शराइत ही नहीं रखी सामने। इतने आराम से नहीं मानेंगे, लेकिन कैसे कोशिश कर रहे हैं, कोशिश जारी है। सदारत चाहिए उन्हें, क्या चाहिए? कोई टीओआर, कोई शराइत? वो तो जो चाह रहे हैं वो अपनी तकरीरों में बता रहे हैं उन्हें क्या चाहिए। आप बताएं ना उनको क्या चाहिए। बैक चैनल पे कुछ और कहा जाता है, मीडिया के सामने कुछ और। हम तो ज़ाहिर है उनके साथ हमारा बड़ा अच्छा ताल्लुक रहा है। वो पीडीएम के लीडर थे, हम बड़ी उनकी रिस्पेक्ट करते हैं। हम उनके साथ उन्हें रिक्वेस्ट ही कर सकते हैं, आगे तो उनकी मर्जी। देने को क्या है हुकूमत के पास? देखिए फॉर एग्जांपल अगर मौलाना फजलुर रहमान साहब कहते हैं मुझे सदारत चाहिए, तो वो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी बैठी है, उनकी सपोर्ट के बगैर आपकी हुकूमत नहीं है। देखिए मौलाना फजलुर रहमान साहब बड़े मंजे हुए सियासतदान है, वो ऐसी बात करेंगे ही नहीं। अच्छा, कैसी बात करेंगे या कैसी बात कर रहे हैं? क्योंकि आपने हमें मुअम्मे में डाल दिया कि बैक चैनल डिप्लोमेसी खुली हुई है, तो कोई हमारे मौलाना के साथ हमेशा कम्युनिकेशन हमारी पहले भी हमेशा रही है, आइंदा भी हम कोशिश रखेंगे कि उनके साथ हमारा जो है वो जारी रखे। अब और ज़ाहिर बातचीत से ही सियासत में मसाइल होते हैं, अब डंडों से तो नहीं होंगे ना। तो नाराजगी कैसे खत्म करेंगे? वो तो आ गए सड़क। नहीं, वो तो ज़ाहिर है उनकी आपने बातें उनकी सुन ली है, वो क्या कह रहे हैं, तो उसको फिर ज़ाहिर हम कोशिश बातचीत से ही करेंगे मसले को हल करने की। रज़ा साहब, ये मामला हल हो सकता है मौलाना साहब वाला? क्योंकि मैं अभी पीटीआई की तरफ भी आऊंगी, पीटीआई भी उनको कायल करने की कोशिश करी है। मौलाना साहब की आजकल बहुत डिमांड है। पीटीआई कहां से कायल करने की कोशिश करी? अभी तो बड़ा खराब बयान दिया इनके सीएम ने। दिया है, लेकिन उनके साथ साथ उन्होंने असद कैसर साहब का बयान उससे पहले कि मौलाना साहब के साथ बातचीत जो है वो कंटिन्यू करेंगे या एटलीस्ट कोशिश करेंगे। भाई मुझे तो लगता है सीएम के बयान की ज्यादा वैल्यू है, मतलब असद कैसर साहब ने भी यकीनन कुछ कहा होगा। लेकिन देखिए मौलाना साहब की ग्रीवांसेस हैं, लेकिन मौलाना साहब की ग्रीवांसेस क्या केपी में नहीं है क्या? तो जिन लोगों से वो बातचीत करने जा रहे हैं वो उसको तो कहते हैं ना कि धांधली उनके साथ हुई है। तो ये सेलेक्टिव जो है ना, सेलेक्टिव क्रिटिसिज्म भी नहीं हो सकता ना। मौलाना साहब बड़े मंजे हुए सियासतदान हैं,
اگر وہ پی ٹی آئی کے ساتھ بیٹھنے جا رہے ہیں یا پی ٹی آئی چھوڑیں یا کیا سنی اتحاد کونسل کے ساتھ بیٹھنے جا رہے ہیں تو ان کا میجر گریونس تو صوبہ کے پی کے اندر ہے ہی ان کے ساتھ. تو یہ لیکن نا سیاست میں یہ بھی تو اصولوں کی بات نہ ہوئی نا. تو مولانا صاحب کو بھی سوچنا چاہیے کہ سندھ میں اگر کوئی سیٹیں وہ ہارے ہیں تو سندھ میں جو سیٹیں ہارے ہیں کیا وہ ان کی روایتی کانسٹیچوئنسیز کبھی رہی ہیں؟ کبھی نہیں رہی ہیں. تو ایسا بھی نہیں ہونا چاہیے. لیکن جو ان کا مین گراؤنڈ ہے, جو ان کی کانسٹیچوئنسی صوبہ ہے, وہاں پہ کوئی احتجاج آپ کو نظر نہیں آ رہا. تو یہ بڑے سوال ان کے اصولوں کی اور اصولی سیاست کے حوالے سے. سینئر آدمی ہے, میں تو بڑی عزت کرتا ہوں فضل الرحمان صاحب کی, یہ سوالات تو اٹھیں گے. لیکن غالباً اسی لیے رضا صاحب نہ وہ پاکستان تحریک انصاف سے بات کر رہے ہیں, نہ وہ حکومت سے ابھی ایز سچ ان کے کوئی معاملات حل ہوئے ہیں. حالانکہ ابھی ہمیں بتایا ہے سینیٹر صاحب نے کہ بیک ڈور ڈپلومیسی چل رہی ہے ان کے ساتھ. غالباً یہی ہے نا کہ سب سے گریوانسز ہیں ان کے, وہ سسٹم کے اندر تبدیلی چاہتے ہیں. کیوں چل رہے مجھے بتائیں نا کہ نکاح ہم کسی ملک میں رہتے ہیں. تیمور بھائی بھی جو بات کر رہے تھے, عفان بھائی بات کر رہے ہیں, مطلب ہمارے گریوانسز ایک دوسرے سے کیوں ہیں؟ ہمارے گریوانسز تو ریاست سے ہونے چاہیے, اگر الیکشن ہوئے تو الیکشن کمیشن سے ہونے چاہیے. میں نے کیسے معاملہ ان کا حل کر دینا ہے؟ یا پیپلز پارٹی نے, مسلم لیگ نے کیا معاملہ حل کیا؟ بینیفیشریز الٹیمیٹلی سیاسی جماعتیں ہوتی ہیں نا رضا صاحب. بینیفیشری الیکشن کمیشن پاکستان سے نہیں ہوتا, پارٹیز ہوتی ہیں. نہیں, فورم تو سیاسی جماعتوں نے بیٹھ کے نہیں طے کرنا ہے نا. اگر ریگنگ ہوئی ہے, اگر مس ہینڈلنگ ہوئی ہے تو وہ فورم الیکشن کمیشن ہے یا کورٹس ہیں. چلے میں مانتی ہوں, میں نے انہوں نے بیٹھ کے کیا طے کرنا ہے؟ ایبسولوٹلی لیگل فورم یہی ہے. تو پھر زرداری صاحب مفاہمت کی بات کدھر سے کر رہے ہیں؟ پھر سیاسی جماعتیں کیوں بیٹھ کے مفاہمت کریں گی؟ کس لیے کریں گی؟ سیاست کا کردار پہ کیوں بات کر رہے ہیں پریزیڈنٹ صاحب؟ سیاست میں جو مفاہمت کی بات کی ہے, پولرائزیشن ختم کرنے کی بات کی ہے, مفاہمت کی بات کی ہے, وے فارورڈ ڈھونڈنے کی. وہاں مفاہمت اس بات پر تو نہیں ہو سکتا نا کہ عدالت نے کیا فیصلہ کرنا ہے. اگر یہ سارے, مثال کے طور پہ اگر کسی سیٹ کے اوپر اگر کوئی ہارا ہوا کینڈیڈیٹ سیٹسفائیڈ نہیں ہے تو وہ جائے گا ٹرائیبیونل میں, ٹرائیبیونل سیٹسفائیڈ نہیں ہوگا, وہ کورٹس میں جائے گا. فیصلے تو وہاں ہوں گے, وہ سیاسی فیصلے تو ہے ہی نہیں. تو جو زرداری صاحب بات کر رہے ہیں وہ بات کر رہے ہیں, چیئرمین بلاول صاحب بات کر رہے ہیں, وہ ایک نیشنل ریکنسیلیشن کی بات کر رہے ہیں. فار ڈیموکریسی ہے, فار اکانومی ہے, فار گاٹ یور پوائنٹ. آپ ایسے پیپلز پارٹی پی ایم ایل این پہ غصہ کر رہے ہیں, آپ کو تو غصہ کہیں اور کرنا چاہیے نا. لوگوں کو آج کل غصہ ہم پہ آتا ہے تو ہم بیچارے کیا غصہ کریں. دیکھیں, 2-3 باتیں. الیکشن کی کریڈیبلٹی کا معاملہ انتہائی سیریس ہے, اس لیے 18 سے بھاگتے ہیں, نہ 13 سے بھاگتے ہیں, نہ 8 سے بھاگتے ہیں. جتنے الیکشنز کا کرنا ہے آڈٹ کر دیں, کوئی فرق نہیں پڑتا. بیکاز ہم نے آگے اگر پارٹیوں کو بھی چھوڑ دیں, اگر نظام ٹھیک کرنا ہے, یا تو صرف اگر ہوا کی بینیفیشری کا فائدہ سب نے لینا ہے نا تو پھر ٹھیک ہے. اگر واقعی ایک پولیٹیکل نظام چاہیے, میری تو سجیشن یہ ہوگی کہ پیچھے ہم نے بہت دیکھ لیا, اور یہ ایشو سالو کرنے کا ذریعہ کوئی کہہ دے قانون ریفارمز. کیا قانون ریفارمز؟ 90 دن کا الیکشن میں لکھا گیا تھا, 2 اسمبلیاں ڈیزالو ہوئی, 90 دن نہیں 360 دن لگے. شاید اگر وہ 90 دن میں ہوتے تو جی یہ جو سارا لیکن مجھے ایک بات بتا دیجیے جھگڑا صاحب, اس ٹائم پر باقی ساری سیاسی جماعتوں کے ساتھ آپ نے بیٹھنا نہیں ہے. بیٹھ رہے ہیں, آپ نے تو پہلے 6 جماعتیں تو ساتھ ہی بیٹھ رہے ہیں. آپ 6 ہیں نا, لیکن باقی جو مین جماعتیں بیٹھی ہوئی ہیں گورنمنٹ کے اندر وہ بھی کہہ رہی ہیں مفاہمت کریں, آئیں مل کر بیٹھے ہیں. میثاق کی مفاہمت کی بات پرائم منسٹر صاحب نے کی, پریزیڈنٹ صاحب نے مفاہمت کی بات کی, آپ ان کے ساتھ بیٹھنے کو تیار نہیں ہے. از دیٹ سو؟ نہیں, پروپوزل بیٹھے, ان کے ساتھ بیٹھے. کہاں پہ بیٹھنے, میں بتاتا ہوں کہاں پہ بیٹھ. ضروری نہیں ہے کہ ہر کوئی جو ہے وہ ایک دوسرے کو گلدستے پہنائے. پارلیمنٹ میں بیٹھے ہیں, پارلیمنٹ وہ فورم ہے یہ سب کچھ سالو کرنے کا, لیکن پہل گورنمنٹ نے کرنی ہوگی. 8 فروری کے بعد, 8 فروری کو جو ہوا, یہ سارا کچھ چھوڑ دیں جو اس سے پہلے ہوا تھا. 8 فروری کو جو ہوا, انٹرنیٹ کے بند کرنے سے, 5 بجے کے بعد ساری جگہوں پہ ویڈیو سکرینز کے بند ہونے کے بعد, فارم 45 میں ڈسکریپنسیز بالکل صاف ظاہر ہونے کے بعد, پی ڈی ایم کے ایلائز مولانا صاحب اور ایمل خان جو دونوں تھے, ٹھیک ہے, دونوں کے پی میں, رضا صاحب کی بات ٹھیک ہے کہ ان کا فوکس کے پی پہ ہے, لیکن ہم کہتے ہیں کے پی میں جو سیٹ کھولنی ہے وہ کھول دیں, جو ہم جیتے ہیں وہاں پہ ہمارے ووٹ زیادہ ہوں. لیکن میرا سوال کچھ اور ہے. آپ نے ان سیاسی جماعتوں کے ساتھ بیٹھنا نہیں ہے. الیکشن کمیشن پاکستان سے آپ کو ایشو ہے, بارہا اسٹیبلشمنٹ کے اوپر آپ لوگ وار کر رہے ہیں. اس ٹائم پر ایک خط بھی لکھ دیا ہے بانی پاکستان تحریک انصاف کی طرف سے, رؤف حسن صاحب نے آج اس کے بارے میں بتایا. 7 نکات ہیں, چیف جسٹس پاکستان, ان کے کردار کے اوپر بھی آپ نے سوالات اٹھا دیے. سو بچا کون جو اس معاملے کو حل کر سکتا ہے؟ سمپلی یہ لکھا ہے کہ جو رول آف لا کا بریک ڈاؤن ہے کہ اس پہ سپریم کورٹ کو نوٹس لینا چاہیے. دیکھیں یہ تاریخی ٹائم ہے, سچویشن کو دیکھ لیں, ٹھیک ہے.
آپ نے کہا نا کہ فار ایگزامپل مولانا صاحب پہ علی امین خان نے اور اسد کیسر صاحب کے بیانات جو ہے وہ تھوڑے کانٹرڈکٹری تھے. اس طرح پی ایم ایل این کو دیکھ لیں, رانا ثناء اللہ صاحب کو سن لیں, انہیں چھوڑیں, ان کی میں صرف آپ کو بتا رہا ہوں, نہیں میں وہ نہیں, آپ پولیٹیکل سچویشن دیکھ لیں, ٹھیک ہے. ان کے پارٹی میں وہی ہے 4-5 سینئرز تو جو ہے وہ بریک ہو گئے. آپ ایمل ولی خان کو دیکھ لیں, چلے ان کو تو سینٹ کی سیٹ ایک دے دی بلوچستان سے, ٹھیک ہے, تو اس کے بعد ان کی جو تنقید تھی وہ تھوڑی سی جو ہے وہ ماڈریٹ ہو گئی. لیکن مولانا صاحب شاید ایک سیٹ پہ مان نہیں رہے, وہاں پہ ایشو ہے. آپ ہمیشہ کہتے ہیں کہ پی ٹی آئی کے ساتھ کوئی جماعتیں جو ہے وہ ملتی نہیں ہیں, 6 جماعتیں جو ہے وہ مل گئی. میرا پھر وہی سوال ہے, میرا اس ٹائم پر سی جے پی کو جو خط لکھا گیا, آپ نے کہا ہے باقاعدہ طور پر کہ جی خط کے متن میں لکھا گیا کہ آپ کے لیے ثابت کرنے کا وقت ہے کہ آپ واقعی میں حقیقی طور پر رسولوں کے اوپر کو فالو کرتے ہیں اور اقدار پر یقین رکھتے ہیں یا نہیں رکھتے. اب چیف جسٹس پاکستان کو پی ٹی آئی کو یہ پروو کرنا ہے کہ وہ واقعی میں پی ٹی آئی کو نہیں پروو کرنا, he just has to see کہ وہ رول آف لا کی بات کر رہے ہیں. he has to prove it to 6 judges of the اسلام آباد ہائی کورٹ جنہوں نے آپ یہ ڈیمانڈ کر رہے ہیں نا, ان کے خط کے اوپر تو الگ انکوائری چل رہی ہے نا. نہیں دیکھیں, انکوائریز کا تو ہم نے حال دیکھ لیا. ابھی فیض آباد کمیشن آپ یہ کہہ رہے ہیں جو آپ کو پسند ہے سولوشن وہ کیا جائے, ادروائز ایکسیپٹیبل نہیں. مجھے بتا دیں میں نے یہ ابھی کب کہا. نہیں میں تو یہ کہہ رہی ہوں نا, آپ نے پروو کرنا ہے. کیسے پروو کرنا ہے, کیسے پروو کرنا ہے؟ فی الحال ہر کسی نے پروو کرنا ہے, چاہے وہ پی ٹی آئی ہو, چاہے وہ باقی سیاسی جماعتیں ہو, چاہے وہ بیوروکریسی ہو, چاہے وہ ہماری اسٹیبلشمنٹ ہو, چاہے وہ ہماری جوڈیشری ہو, چاہے وہ ہماری میڈیا ہو. پاکستان ایک کرائسس میں ہے, مانتے. اگر اس کرائسس سے نکلنا ہے اور رول آف لا میں لانا ہے تو ہر کسی کو تھوڑا سا جو ہے وہ مشکل سٹانس اور اپنے جو بالکل جو فاؤنڈیشنل سٹانس ہے اس سے تھوڑا سا ہٹنا پڑے. ٹھیک ہے, مجھے بریک کی طرف جانا ہے, اس کے بعد میں سینیٹر عفنان صاحب کا بھی اس حوالے سے جواب لینا ہے. لیٹس گو ٹوورڈز اے بریک اینڈ کپل آف ادر ٹاپکس ایز ویل. سی یو آفٹر دی بریک. ویلکم بیک آفٹر دی بریک. اچھا, بریک پہ جانے سے پہلے ہم یہ بات کر رہے تھے اس خط کے حوالے سے. یہ خط آیا ہے, آپ لوگوں نے اڈیالہ جیل کی سیکیورٹی دیکھنی ہے, سائن ہوا ہے خان صاحب کی طرف سے, کیا ایسا ہو سکتا؟ دیکھیں میں نے یہ کنٹینٹ نہیں پڑھے لیٹر کے, میں اس کے اوپر میں آپ کو لیٹر دے دیتی ہوں, آپ لیٹر دے دیں, میں پڑھ لیتا ہوں, اس کے بعد ہی بھی کامنٹ کر سکتا ہوں. یہ آپ رکھیں. لیکن خان صاحب کا کے سگنیچرز ہیں جھگڑا صاحب؟ نہیں وہ بڑی بات نہیں. اگین آئی تھنک دیٹ آئی کانٹ. دیکھیں دیر آر 2 ways, اور کیونکہ اس کی میں نے جو ہے وہ بات نہیں کی, دیٹ ڈزنٹ نیڈ ٹو بی اینی تھنگ ایکسٹراڈنری, بیکاز اگر ان کی کنسینٹ سے لکھا ہوا ہو نا تو کسی نے ان کے سگنیچر نو ان کا الیکٹرانک سگنیچر موجود ہے. اگر ان کے کنسینٹ سے لکھا گیا, ایز اے سیڈ آئی ڈونٹ نو ون وے اور دی ادر, لیکن واٹ از کلیئر از بالکل خان صاحب کی کنسینٹ سے لکھا گیا. اس پہ شاید رؤوف حسن صاحب نے بات کی ہو, لیکن ایز اے سیڈ میں نے ابھی آتے ہوئے لیٹر جو ہے وہ لکھا ہے, لیکن اس میں تو کوئی کنٹروورسی کی بات نہیں ہے نا. جیل والوں کو کیوں سیکنڈ پوائنٹ کے اندر لکھا گیا, آپ ذرا پڑھیں نا, 90% جو لوگ ہیں وہ جو ہے وہ معصوم ہیں, تو جو 10% ہیں اگر ان کو انکارسریٹ کر کے ان کو جوڈیشری کر رہی ہے ٹرائی, تو پھر اس کے اندر کیا پرابلم؟ ویسے میرے حساب سے میں آپ کو ویسے ایک بات جی سینیٹر صاحب, میں بس یہ بات بتا دوں کہ یہ ایونچولی معاملہ گھوم پھر کے آئے, آپ جہاں مرضی سے گھمانا ہے گھما لیں, ایونچولی گھوم پھر کے آئے گا ادھر ہی کہ آپ نے جو آنے والے الیکشنز ہیں وہ ٹھیک طرح کرانے ہیں کہ نہیں کرانے. اگر نہیں کرانا, آپ نے ٹھیک طرح کرانے ہیں, بالکل چاہتے ہیں ٹھیک طرح ہوں, لیکن اگر آپ نے آگے والے الیکشنز ایسے کرائیں کہ کنٹروورشل نہ ہوں, انہیں مسائل نہ ہو, تو پھر اس کے اندر لاسٹ ٹائم آپ نے میرے پروگرام میں جو بات کہی تھی نا, بہت سارے انکشافات ہونے ہیں, 2-2.5 مہینہ 1 مہینہ گزر گیا, اب آپ آج کوئی انکشاف کر کے جائیں نا. میں کیوں انکشاف کروں؟ کون کرے گا انکشافات ہو رہے ہیں کہ نہیں ہو رہے یہ آپ بتائیں. کون کرے گا اور انکشافات, یہ بھی بتا دیں. میں نہیں کروں گا, باقی جس سے مرضی سے آپ کروائیں, رانا صاحب سے کرا لیں, جس مرضی سے کرائیں, جاوید لطیف صاحب سے کرا لیں. مولانا کر رہے ہیں اتنے سارے, وہ تو ہر طرف مولانا صاحب کر رہے ہیں, وہ صحیح کہہ رہے ہیں, مولانا صاحب بالکل ٹھیک کہہ رہے ہیں. میں یہ نہیں کہہ رہا ٹھیک, آپ کہہ رہے ہیں انکشاف کر رہے ہیں, انکشاف کا مطلب آپ اسٹیمپ لگا رہے ہیں کہ وہ ٹھیک کر رہے ہیں. انکشافات کے اوپر انکوائری ہو سکتی ہے نا, انکشافات ٹھیک ہے غلط ہے یہ تو مجھے نہیں معلوم, مجھے کیا پتا. تو لیکن پھر آپ ان کو انکشافات نہ کہیں نا, انکشافات پھر آپ الزامات کہیں. آپ انکشاف کہہ رہے ہیں, اس کا مطلب آپ اگری کر رہے ہیں. الزامات کر لیں, چلیں الزامات کر لیں, ٹھیک ہے. میں کیوں کر لوں, آپ بتائیے کیا ہے انکشاف ہے, بہتر الفاظ لفظ آپ نے نکالا, میں نے کہا اس کے اوپر اگری کر لیتا ہوں, ٹھیک ہے آپ کہہ رہی ہیں. رضا صاحب یہ مجھے سمجھ نہیں آ رہی, اپوزیشن کون سی ہے, حکومت کون سی ہے, ذرا کلیئر کریں گے آپ. آپ اپوزیشن کے ساتھ بیٹھے, حکومت کے ساتھ بیٹھے؟ حکومت کی حمایت میں بیٹھے, حکومت کے ساتھ نہیں بیٹھے. کسی بھی ٹائم یہ حمایت ختم ہو سکتی ہے رضا صاحب؟
Of course, as far as principles are concerned, किसी ना किसी प्रिंसिपल ग्राउंड पे ये सपोर्ट की है ना, तो अगर वो प्रिंसिपल ग्राउंड जो है वो डैमेज होता है या फॉल डाउन करता है तो उसके साथ ही साथ ये भी खत्म हो सकता है। मौलाना जी, ये फैसले तो उस वक्त ही होंगे ना। मैं एक बात करना चाह रहा हूँ तैमूर भाई के लिए। ये खत तो मैंने भी नहीं पढ़ा, ये जो डिमांड कर रहे हैं जस्टिस की और तमाम चीजों की, तो इससे पहले जो चीफ जस्टिस साहब थे उनसे कभी डिमांड की कि 63A1 में जो आपने किया है, जो जजमेंट दिया, इसको तो कोई लीगल फ्रेटर्निटी मानती ही नहीं, जिसकी बुनियाद पर पंजाब असेंबली का वो सारा रकस हुआ, जिसकी बुनियाद पर उसके बाद दोनों असेंबली को इस्तीफा देना पड़ा। तो 63A1 का जो फैसला भी पेंडिंग पड़ा हुआ है, अगर उस पर हो जाता और सही फैसला आता, उस पर तो कभी डिमांड नहीं की गई कि जो कॉन्स्टिट्यूशन की वायलेशन के अंदर फैसला आया, जजमेंट आया। तैमूर साहब, वुड यू लाइक टू आंसर ऑन दैट? जो कि सारे फिर जी तैमूर साहब, देखिए, मैं यकीन माने कि तैमूर भाई इस बात से एग्री करेंगे कि वो जजमेंट जो फ्लॉड है। तैमूर साहब, ये जो हम पीछे जाते हैं ना, वहां पे इनका जो पहले और जो एक मुतालबा होता है वो ये होता है कि नेशनल असेंबली में असद कैसर साहब ने या कासिम सूरी साहब ने जो है वो वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस के रूल्स को गलत इंटरप्रेट किया था। ठीक है, फर्क क्या था उस वक्त? इन्हीं जजेस को जिनके अगेंस्ट इन सब ने फिर कैंपेन चलाई, मौलाना साहब ने भी चलाई, ठीक है, उन्होंने वर्डिक्ट दिया और उस वर्डिक्ट को एक्सेप्ट करते हुए इमरान खान साहब प्राइम मिनिस्टर हाउस से निकले और उन्होंने अपना कॉन्स्टिट्यूशनल राइट ऑफ प्रोटेस्ट इस्तेमाल किया। ठीक है, और फिर चाहे हमारा जो स्टांस है वो वाली जो वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस थी और जो पंजाब में थी, दोनों में जो है वो हॉर्स ट्रेडिंग हुई थी, बड़ी क्लियर हुई थी। एक में तो सिंध हाउस में जो है वो लोगों को ताला किया गया था और फिर वही बंदे जो है वो लीडर ऑफ द ऑपोजिशन भी बन गए थे, और फिर वही जो है वो आफ्टर द कंप्लीशन ऑफ द असेंबलीज टर्म पीएमएलएन के कैंडिडेट भी कुछ कहना चाहे। रजा साहब, आप कुछ कहना चाहे? आप भी कुछ कहना? मैं आपकी तरफ आऊं रजा साहब के बाद, जस्ट गिव मी अ सेकंड। जी रजा साहब, एक सिर्फ एक पॉइंट, फर्क क्या है? एक मिनट, कौमी असेंबली में उन मेंबरान ने वोट नहीं, कौमी असेंबली ने उन मेंबरान ने वोट नहीं कास्ट किए थे, पंजाब असेंबली में मेंबरान ने वोट कास्ट किए। ये बुनियादी फर्क है दोनों। अफनान साहब, मैं ये कह रहा था कि इमरान खान साहब ने फरमाया था कि मैं ISI को कहता था बंदे पूरे करने के लिए, तो वो बंदे क्या उनको फूल भेजते थे ISI वाले के, फूल भेज रहे हैं हम आ जाना, या कहते हैं वोट डालने के लिए। मतलब आप अपने काम भी तो देखें ना, आप कहते हैं हम खुद जो मर्जी करें, हम पे कोई कानून नहीं लागू होता। पेशावर हाई कोर्ट का फैसला आया, जमातों को फायदा होता है, पेशावर हाई कोर्ट का फैसला आया, बिस्मिल्लाह, पेशावर हाई कोर्ट का फैसला आया कि नहीं आया? सारे देखिए, आप ये नहीं कह सकते कि इस्लामाबाद हाई कोर्ट का मानो मगर पेशावर हाई कोर्ट का नहीं मानो, या आप माने या ना माने, इस तरह तो नहीं हो सकता ना कि जो आपको फायदा दे रहा है वो चीज आप उसको। इसलिए हम ये कह रहे हैं कि अगर आपको चार्टर ऑफ रिकंसिलिएशन करना है तो आपको सबसे पहली चीज ये होगी कि आपको अपनी गलतियां माननी पड़ेगी। हम भी मानेंगे, आप भी माने। चलो वो प्रेजेंट वाली गलती की तरफ आ जाते हैं ना, मखसूस नशिस्तों की वजह से अब आपको बुलाना पड़ेगा, इजलास बुलाना पड़ेगा पेशावर हाई कोर्ट। एक में बस आखिरी बात ऐड कर दूं, देखें जो केयर टेकर का कानून है, जो ROs की अपॉइंटमेंट का कानून है जनरल इलेक्शन के लिए, इन चीजों को आप विजिट कर लें, इन चीजों को सीधा कर लें, आपका अगला इलेक्शन बहुत बेहतर हो जाएगा। अगले इलेक्शन पे बात करनी है। अच्छा, मेरे लिए एक और बड़ा पॉइंट ऑफ कंसर्न है झगड़ा साहब, कुछ अरसे से ये कहा जा रहा था कि बुशरा बीबी की तबीयत नासाज है। डॉक्टर आसिम पहले कह के गए कि टेस्ट नॉर्मल है, अब डिटेल चेकअप हुआ है, ECG आई नॉर्मल आई, एको आया नॉर्मल आया, अल्ट्रासाउंड आया नॉर्मल आया, एंडोस्कोपी की नॉर्मल आई, ब्लड टेस्ट हुए डॉक्टर्स ने, और TSH के ब्लड टेस्ट भी, एंड सो ऑन सो फोर्थ। अच्छी खासी एक टॉक्सिकोलॉजी रिपोर्ट की स्क्रीनिंग की भी बात की गई, लेकिन उन्होंने ब्लड सैंपल देने से डिक्लाइन कर दिया। दिस इज व्हाट द न्यूज इज। अब इसके बाद डॉक्टर आसिम के चेकअप के बाद क्या अभी भी कोई कंसर्न है? जी, मैं बताता हूँ, मैंने कुछ ट्वीट्स जो है वो देखे, लेकिन मैंने अभी डॉक्टर आसिम से बात की है क्योंकि वो मेरे साथ काम करते थे जब मैं हेल्थ मिनिस्टर था। तो इस पे मेरे ख्याल में रिस्पॉन्सिबल बात कहना एक तो ये होगी कि इस पे स्टेटमेंट जो है वो देंगे डॉक्टर आसिम कि एग्जैक्टली क्या कंसर्न्स हैं, और साथ इंतज़ार पंजोता साहब जिनको उन्होंने ब्रीफ किया। आसिम साहब की स्टेटमेंट कल आएगी। दूसरी चीज़, अगर आप माहौल देख लेना और जो खान साहब और बुशरा बीबी के साथ हुआ है और जो उनके हेल्थ कंसर्न्स हैं, जो आपने फॉर एग्जांपल टेस्ट्स का कहा, चूंकि उनका कॉन्फिडेंस नहीं है, उन्होंने कहा कि उनके ब्लड टेस्ट शौकत खानम से होने चाहिए जिनके लिए उनको कोर्ट जाना पड़ेगा। डॉक्टर आसिम की डिमांड थी ना, डॉक्टर आसिम आए। मैंने अभी प्रोग्राम में आने से 5 मिनट नहीं, देखें फिलहाल
کسی کا جو ہے وہ حکومت کے سسٹم پہ کانفیڈنس نہیں ہے. جب آپ الیکشن ریزلٹس مینوفیکچر کریں گے, جب آپ ایک میاں بیوی کے جو شادی ہے اس کو آپ اپنے پولیٹیکل پرپسز کے لیے الیگل جو ہے وہ ڈکلیئر کر دیں گے, نو بٹ اٹ از آل ریلیٹڈ رائٹ. اس کے بعد آپ کیا چاہتے ہیں کہ کس کا جو ہے وہ عدالتی سسٹم پہ کانفیڈنس ہو, جب الٹیمیٹلی 6 ججز ایک ہائی کورٹ کے کہہ دیں کہ ہمیں پریشرائز کیا جا رہا ہے. پہلے یہ ڈیمانڈ تھی کہ ڈاکٹر عاصم آئے, ڈاکٹر عاصم آگے. میں دیکھیں اس سے زیادہ میں کازز آف کنسرن ہیں کیونکہ ان کے ہیلتھ میں ایشوز تھے, لیکن اس سے زیادہ میں ریسپانسبل بات کر نہیں سکتا کہ 2 چیزیں جو بشرا بی بی کی ڈیمانڈز ہیں ود ریلیشن ٹو ہر چیک اپ, وہ ویسے ہی جو ہے وہ فلفل ہونی چاہیے تاکہ کوئی کنسرن نہ ہو. ابھی تک ہو رہی ہے نا, وہ ہونی چاہیے, ابھی تک ہو رہی ہے. میری بات سن لیں. اور دوسری چیز کہ ہم ڈاکٹر عاصم کی سٹیٹمنٹ کا انتظار کر لیں تاکہ اس کے بعد ایکشن ہو سکے. سینیٹر عفنان, کسی زمانے میں میاں صاحب اس سچویشن سے گزرے, آپ کو پتہ ہے کہ ان کی طرف سے بھی obviously وہ سروسز ہسپتال and پھر وہ شوکت خانم کے میڈیکل آفیسرز اینڈ ڈاکٹرز آئے. آپ لوگ ایز گورنمنٹ کتنا انشور کر رہے ہیں کہ جو بشرا بی بی ہیں یا جو عمران خان صاحب ہیں ان کی سیٹسفیکشن کا سارا چیک اپ ہو؟ ڈاکٹر عاصم کا آنا از اے پازیٹیو تھنگ, اٹس اے پازیٹیو تھنگ کہ انہوں نے جو ڈیمانڈ کی وہ پوری ہو, اور فردر جو ڈیمانڈز ہیں وہ بھی پوری کریں گے. دیکھیں بطور حکومت جو ہے ہم نہیں چاہتے, ہم اس طرح کے لوگ بھی نہیں ہیں, نہ میاں نواز شریف صاحب ایسے انسان ہیں کہ ہم کوئی بدلے لیتے رہیں. ہم حالانکہ میاں نواز شریف صاحب کے ساتھ مریم نواز صاحبہ کے ساتھ بہت زیادتی کی گئی. انہوں نے خود اپنی تقریر میں کھڑے ہو کے کہا کہ میں پنکھا اور ٹی وی لے لوں گا ان سے. ہم تو نہیں ان سے نہ پنکھا لینا چاہتے ہیں نہ ٹی وی لینا چاہتے ہیں. جو یہ کھانا چاہتے ہیں وہ بھی ان کو ملنا چاہیے, جو ڈاکٹر یہ کہتے ہیں وہ بھی ان کو ملنا چاہیے. اور ہم بڑے مطلب کہ تہذیب کے دائرے میں رہ کے معاملات کو چلانا چاہتے ہیں. حالانکہ ہمارے ساتھ بہت برا برتاؤ کیا گیا. مریم نواز صاحبہ کے سیل میں کیمرہ لگایا گیا اور اس کیمرے کو مانیٹر کرنے کے لیے لوگ بھجوائے گئے. انٹیلیجنس نہیں تھا کہ پولیس والے جو ہیں وہ صحیح طرح کر رہے ہیں کام کہ نہیں. تو یہ اس طرح کے معاملات ہمارے ساتھ رہے. میاں نواز شریف صاحب کا جو پلیٹلیٹ تھے وہ 0 ہو گئے. یہ معمولی بات تو نہیں ہے نا, مطلب. اور وہ کھانا ان کو نہیں دیا جاتا تھا. تو وہ یہ سارا کچھ ہمارے ساتھ ہوا ہے. تو ہم نہیں چاہتے کہ آگے یہ والے معاملات ہوں. میں یہ سمجھتا ہوں کہ ہم پولیٹیکل پارٹیز کو بیٹھ کے معاملات بات چیت سے ریزالو کرنے پڑیں گے. دیکھیں انہوں نے کہا الیکشن کرا دو, الیکشن, یہ 5 سال کہتے رہے نہیں ہوا الیکشن. میں الیکشن کی بات پہ آتی ہوں. میں رضا صاحب کا بھی پوائنٹ آف ویو لینا چاہ رہی ہوں. رضا صاحب, جو انکارسریٹڈ ہوتا ہے, کوئی بھی جیل میں ہوتا ہے, اس کے کنسرنز ہوتے ہیں, وہ چاہے جینوئن کنسرنز ہو یا وہ خوف کی وجہ سے کنسرنز ہو, وہ کنسرنز ہوتے ہیں. یا نارمل طبیعت خراب ہو تو وہ لگے کہ جیسے کچھ گڑبڑ ہو گئی ہے یا پوائزننگ کی جا رہی ہے. بشرا بی بی نے کہا کہ پوائزننگ ہوئی ہے. ابھی تک الحمدللہ رپورٹ ٹھیک آئی ہے. اب ڈاکٹر عاصم صاحب فردر بتائیں گے, لیکن ابھی تک کی رپورٹ جو سامنے آئی ہے وہ بالکل نارمل چل رہی ہے. کچھ وہ گیسٹرونٹرائٹس کی مائلڈ پرابلمز ہے. آپ کی نظر میں بھی آپ سینیٹر عفنان سے اگری کرتے ہیں کہ جو ان کی ڈیمانڈز ہے پوری کی جائیں ان ٹرمز آف میڈیکل چیک اپ اینڈ میڈیکل جو ٹریٹمنٹ؟ نہیں, ڈیمانڈز پوری نہ کی جائیں. جو قانون اور آئین میں فیسلٹی ہے وہ ان کو دی جائے. یہ 2 نہیں ایک پاکستان ہے نا. ہم تو نہیں کہتے تھے کمزور کے لیے الگ قانون, طاقتور کے الگ قانون, ہم تو نہیں کہتے تھے. جو ان کی بحیثیت ایک ایز اے پرزنر, انڈر ٹرائل پرزنر ہوں یا کنوکٹڈ پرزنر ہوں, جو ان کا پروٹوکول کے تحت یا جیل مینول کے تحت رائٹ بنتا ہے وہ ان کو دیا جائے. اگر آپ اس سے زیادہ دیں گے, زیادہ فیسیلیٹ کریں گے, تو جو پڑوس میں قیدی اس نے کیا قصور کیا ہے بھائی؟ یہی کہ وہ غریب ہے, وہ پولیٹیکل لیڈر نہیں ہے, وہ کوئی امیر آدمی نہیں ہے, اس کو بھی پھر یہی سب دیں نا, گھر سے کھانا منگا کے دیں, پکا کے دیں. تو یہ جو ہم 2 نظام چلا رہے ہیں, تو یہ تو 2 نہیں ایک پاکستان والی بات فیل ہو گئی نا. اسی طریقے سے کمزور کے لیے الگ قانون, طاقتور کے لیے الگ قانون, تو ہم تو نہیں کہتے تھے. I agree with you کہ دیش ہاں نہیں پورا ان کو رائٹ دینا چاہیے جو ان کا حق بنتا ہے ایز پر جیل مینیول. تیمور صاحب, would you like to reply? میں نے بریک کی طرف جانا ہے. جی, پہلی چیز یہ 2 نہیں ایک پاکستان. بشرا بی بی کا ہی میرے خیال میں انہی کی پٹیشن ہے کہ مجھے بنی گالہ میں نہیں اڈیالہ جیل میں لے جائیں. ان کو کیوں اسپیشل ٹریٹمنٹ مل رہی ہے, مطلب فار واٹ پرپز؟ ٹھیک ہے, اس لیے اچھی بات نہیں ہے. نہیں, میں دیکھیں میں تو یہی سوری بات کرنے دیں. اور دوسری چیز ایکچولی مجھے اس سے خیال آ گیا
Why is she incarcerated? तोशा खाना का केस था ना, बुशरा बीबी का उससे क्या ताल्लुक? जब आपने ओवरनाइट, कोई मुझे इसमें समझा दे कि बुशरा बीबी को किन ग्राउंड्स पे जो है वो इनकारसरेट किया गया है, राइट? जब तोशा खाना का केस अगर बनता भी है तो वो तो प्राइम मिनिस्टर पे बनता है। नहीं, इन्वॉल्वमेंट, ऑडियो लीक, सारी चीजें। खवातीन को इन चीज़ों से बाहर रखना चाहिए, लेकिन इसको भी ज़ाहिर है मरीम नवाज साहिबा के साथ जो कुछ हुआ पिछले, ये वजह नहीं, ये वजह नहीं है, मैं कह रहा हूं ये तमाम लोगों को बैठ के करना पड़ेगा ना, नहीं हो वाला काम। और लास्ट मैं नहीं समझता अच्छी बात है ये। विल सी यू आफ्टर द ब्रेक। वेलकम बैक आफ्टर द ब्रेक। अब जरा बात करेंगे IMF से। माहिदा जो है वो काफी आगे बढ़ गया और ऑब्वियसली हम लोगों को एक तरह से दे हैव आल्सो सेड के जो आपका नेक्स्ट ट्रांच है उसके लिए भी एक्सेप्टेबिलिटी आ गई है। बट द क्वेश्चन इज कि उसकी जो डिमांड्स हैं, उन डिमांड्स के अंदर NFC अवार्ड को रीविजिट करने वाली बात है। रजा हारून साहब 18वीं तरमीम, NFC अवार्ड्स, सूबों को पैसे, IMF की डिमांड आ जाए तो फिर वफाक भी क्या करेगी? NFC का फॉर्मूला जो है, ये 18वीं तरमीम जो है, ये पार्लियामेंट का, कोई भी डिमांड करे इससे फर्क नहीं पड़ता, इसको तय पार्लियामेंट ने करना है, कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट से होगा। तो डिमांड करने का मुझे नहीं पता, आई डोंट नो ये कहां से बात आई है। पिछली दफा भी आई थी तो एज सच वो रूमर साबित हुई थी, ऑथेंटिक न्यूज साबित नहीं हुई थी। लेकिन फर्ज करें अगर ऐसा है भी तो पाकिस्तान की पार्लियामेंट ही इस पोजीशन में है कि आइन में तरमीम कर सके, तो पार्लियामेंट तय करेगी, गवर्नमेंट तय नहीं कर सकती है चीज। ठीक है, नहीं लेकिन इस टाइम पर वो जो खबर आ रही है ना वो इसलिए आ रही है बिकॉज मोहम्मद औरंगजेब साहब ने एक इंटरव्यू दिया है टर्किश नशरियाती इदारे को। उस टर्किश नशरियाती इदारे के बाद ये सामने आ रही है कि NFC अवार्ड्स के ऊपर नजरसानी का उन्होंने भी हिंट दिया है। सो इफ दैट हैपेंस तो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी आप कुछ भी कर ले, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी हो, मुस्लिम लीग हो, PTI हो, कोई भी जमात हो, NFC इज अ कॉन्स्टिट्यूशनल इशू। तो ये किसी के डिस्कशन से, किसी टेबल पे, किसी नेगोशिएशन में हल नहीं होगा। अल्टीमेटली इट हैज टू बी डिबेटेड इन द पार्लियामेंट एंड हैज टू बी अ कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट। अल्टीमेट इसका रिजल्ट ही है, बाकी जिसे जो बात करनी करता है। ठीक है, आप अग्री करते हैं झगड़ा साहब? अगर NFC खोला गया, और ये मैं PTI की तरफ से सारे छोटे सूबों की तरफ से कह रहा हूं, अगर NFC खोला गया, ये याद रखें ये एक नया कालाबाग डैम होगा। 2 कंस्टिट्यूएंसीज होती हैं जो इस तरीके से NFC को रिविजिट करने की बात करती हैं। एक हमारी ब्यूरोक्रेसी जिसको सेंट्रलाइज्ड कंट्रोल चाहिए, और दूसरे वो लोग जो छोटे सूबों के जज्बात को नहीं समझते। तरीका है, वी नीड ए डिफरेंट फॉर्मूला, लेकिन आइन में ब्लैक एंड व्हाइट लिखा है कि सूबों का शेयर कम नहीं हो सकता। इतनी एहसास महरूमियत जब आज है तो खुदा के लिए छोटे सूबे के लोगों के जज्बात से इनकंसिडरेटली ना खेलें। I talk both as a technocrat and as someone who has seen the situation on the ground. तैमूर साहब, आपके पास भी फेडरल गवर्नमेंट रही है ना, PTI के पास भी फेडरल गवर्नमेंट रही है। अपनी फेडरल आपको भी पता है कि वफाक जो है इस टाइम पर वो उनके पास तनख्वाह देने के पैसे नहीं होते। नहीं, तो मैं अपनी फेडरल गवर्नमेंट से इन चीजों पे लड़ा, इन चीजों पे खत लिखे, और उस टाइम पे आपकी फेडरल गवर्नमेंट भी इसके ऊपर बातचीत कर रही थी। इसलिए तो मैंने आपको कहा है कि ये एक इस्लामाबाद की ब्यूरोक्रेसी का फेवरेट टॉपिक है। 9% टैक्स टू GDP था 2000 में, 9% टैक्स टू GDP है आज। एक डेसिमल का फर्क नहीं आया। ये SOEs 2000 में भी प्राइवेटाइजेशन की बात हो रही थी, आज भी हो रही है। कहते हैं लोकल गवर्नमेंट बनाए, है इस्लामाबाद में लोकल गवर्नमेंट, राइट? एक वो कदम बता दे। हां, एक चेंज आया है पिछले 3-4 साल में, पेंशन का निजाम चेंज होना शुरू हुआ है, लेकिन वफाक ने नहीं किया। खैबर पख्तूनख्वा की गवर्नमेंट ने किया जब मैं फाइनेंस मिनिस्टर था। आज वो वफाक, सिंध, पंजाब फॉलो कर रही है। IMF वफाक को कह रहा है कि जो KP ने किया है वो सिस्टम फॉलो कर। यहाँ 2 लोगों का स्टैंड स्टिल एक तरह से आ गया, एक वो जो आपके साथ हुकूमत में बैठे हैं, एक जो अपोजिशन में बैठे हैं। दोनों बड़ी जमातें हैं मुल्क की। पीपल्स पार्टी और PMLN KP में नहीं मानेगी, ये मैं आपको बता दूं। दे क्लियरली सेइंग कि NFC के ऊपर कोई बात ही नहीं हो सकती। तो इन केस अगर IMF ऐसी डिमांड सामने रखती है, आप लोगों के सामने तो एक बड़ा पहाड़ खड़ा हो जाएगा कि आपको नेक्स्ट 6 से 8 अरब डॉलर चाहिए। वो 6 से 8 अरब डॉलर किधर से लेकर आएंगे अगर NFC अवार्ड एक शर्त हुई तो? देखिए, मेरा ये ख्याल है कि IMF हो या कोई और भी इदारा हो, वो इन चीज़ों को समझते हैं कि आइन में तरमीम करना कोई आसान काम नहीं है। उनकी ख्वाहिशात तो बहुत सारी हो सकती हैं, फिर भी कंटिन्यूअस ये डिमांड की खबरें आ रही हैं। उसकी वजह ये है कि
نہیں آپ نے یہ ابھی بتایا کہ ٹرکش جو ادارہ ہے, میں نے سنی انٹرویو سنا جس میں اورنگزیب صاحب نے فرمایا کہ صبح سے خبر چل رہی ہوگی, میں نے نہیں پاکستان کے چینلز پہ. ٹھیک ہے, تو لیکن بات یہ ہے کہ یہ تو آئین میں ترمیم جو ہے, اور آئین میں ترمیم تو ہو ہی نہیں سکتی جب تک چھوٹے صوبے اس پہ رضامند نہ ہو. ہمارے کہنے نہ کہنے سے ویسے تو ہم نے یہ کام کیا ہوا ہے, ہم تو سمجھتے ہیں اچھا کام ہے, لیکن ظاہر ہے جب تک چھوٹے صوبے اس پہ الائن نہیں ہوں گے تو یہ کچھ ہو ہی نہیں سکتا. تو ہمیں کوئی اور راستہ نکالنا پڑے گا. میں یہ سمجھتا ہوں کہ 18ویں ترمیم بھی تھی, یہ تمام معاملات تھے, ملک اچھا چل رہا تھا. آپ کا 2017 میں پاکستان کا GDP $340 بلین کا تھا. آج ہم 2024 میں بیٹھے, ہمارا $340 بلین کا ہے. ہم نے 8-7 سال اس ملک کے گواہ دیے آپس میں لڑ کے, اس کی ٹانگ کوئی. آپ نے یہ کچھ چوتھی دفعہ یہ بات کہی ہے کہ الٹیمیٹلی مفاہمت کی طرف آنا, اکیلے آپ مفاہمت چاہ رہے ہیں, پیپلز پارٹی چاہ رہی ہے, جن سے مفاہمت کرنی ہے وہ تو چاہ ہی نہیں رہے. دیکھیں بات یہ کہ ظاہر تالی تو 2 ہاتھوں سے بچتی ہے نا, میں ایک ہاتھ سے تو تالی نہیں بجا سکتا, 3 ہاتھ, تو چلیں 4 کر لیں, وہ کھیل لیں گے, وہ دوسری والی جو چمچم ہی کھیلا جا رہا ہے عوام کے ساتھ فی الحال. میں یہ سمجھتا ہوں کہ اگر تمام پولیٹیکل پاور یا میجر پولیٹیکل پاورز بیٹھ کے معاملات پہلے بھی ریزالو کیے, آگے بھی کر سکتی ہیں. انٹینٹ کا ایشو ہے, ٹرسٹ کا ایشو ہے, اور وہ لیکن اگر کوئی ایسا پوائنٹ آتا ہے جو کنٹروورشل ہے اور IMF کے نیکسٹ اسٹریچ کے لیے امپورٹنٹ ہوتا ہے, there is no other way, نیکسٹ معاہدے کے لیے امپورٹنٹ ہوتا ہے, let me put it that way, تو پھر کیا کرے گی PMLN؟ اپنے اتحادیوں کو منائیں گے, اپوزیشن کو منائیں گے, کس کو منائیں گے, ووٹ کیسے پورے کریں گے؟ نہیں دیکھیں, میں تو خان صاحب کی طرف بولیں گے ہمیں. میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہ NFC والا معاملہ از اے نان اسٹارٹر, یہ میری ذاتی رائے ہے. یہ کیونکہ میں پاکستان کی پولیٹیکل, in other words PMLN کے اوپر بھی اس میں ڈویژن ہوگی, PMLN میں ڈویژن ہوگی, کیونکہ پنجاب میں تو ظاہر ہے ہماری ہم تو نہیں, ہم تو سمجھتے ہیں کہ صوبے مضبوط ہونے چاہیے. ہم نے ہی یہ کام کیا پیپلز پارٹی کے ساتھ. شہباز شریف صاحب کی حکومت کو پرابلم ہونے والا ہے اگر اس طرح کی ڈیمانڈ؟ میرا اس خیال ہے کہ ہم بات چیت کر کے, پہلے بھی ہم نے IMF کو کنونس کیا ہے, بہت سارے معاملات میں ہم اس پہ بھی کنونس کر لیں گے. سو IMF ہی مانے, صوبے نہیں مانے؟ نہیں, کیسے دیکھیں, یہ ان شارٹ IMF ہی مانے. ریئلسٹکلی اسپیکنگ اگر رکھ لیں تو ہم اپنے 100 ووٹوں سے تو نہیں کام یہ کروا سکتے نا. 306 آپ کہہ رہے ہیں ووٹ آپ کے زیادہ ہونے چاہیے تھے, سیٹیں زیادہ ہونی 2/3 ہونے چاہیے تھے نا. اگر آپ مجھ سے یہ پوچھ رہی ہیں کہ ہم یہ کر سکتے ہیں, چلیں ٹھیک ہے, آپ کی ڈیمانڈ بھی سامنے آ گئی نا, سب کی اپنی اپنی ڈیمانڈ ہے, آپ کی ڈیمانڈ بھی سامنے آ گئی. سینٹ صاحب, سینٹ افنان صاحب, تھینک یو ویری مچ. تیمور سلیم جھگڑا صاحب, تھینک یو ویری مچ. رضا ہارون صاحب, آپ کا بہت شکریہ, آپ نے جوائن کیا. اسی کے ساتھ پروگرام کو ان کی طرف لے کر جاتے ہیں. الٹیمیٹلی سولوشن اکانومی ہے اور مل کر بیٹھنا ہے, پتہ نہیں سارے کب مل کر بیٹھیں گے, دیٹ وڈ بی obviously another معمہ. یہ معمہ کب حل ہوتا ہے, لیٹس سی. انیکا نثار کو اجازت دیجیے, اپنا بہت خیال رکھیے گا, اللہ حافظ.